मुझे जोश साहब का एक रुबाई याद आई कि लफ्ज़ अक़वाम में कोई जान नहीं, एक नौ में हो दुई ये इम्कान नहीं। जो मुशरिक यज़दा है वो नादा है फ़कत, जो मुशरिक इंसान है वो इंसान नहीं। तो जोश साहब की जो इंसान दोस्ती है उसका जिक्र डॉक्टर यूसुफ साहब ने भी किया। अज़ीज़ दोस्तों, मैं अपने सभी जो मकान निगार हज़रात हैं, इससे पहले कि आगाज़ करूँ, मैं बसद एहतराम दरख्वास्त करूँगा कि वो चूँकि अहबाब ज़्यादा हैं तो अगर हम उसको 5-7 मिनट तक महदूद रखें तो मैं बहुत शुक्रिया उनका अदा करूँगा ज़रा इख्तिसार के साथ। तो मैं सबसे पहले जनाब उस्मान गनी रात से इल्तमास करता हूँ, जो नवल में उर्दू अदब के उस्ताद हैं, बहुत ही उम्दा लिखने वाले भी हैं। उस्मान गनी रात की वो जोश साहब के हवाले से जो मकाला उन्होंने लिखा है वो आपके सामने पेश करें। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया महबूब साहब, सामने सदर की इजाज़त से। अच्छा, मेरा जो मकाला है आज, वैसे तो इनकलाब के लिहाज से जोश पर बहुत ज़्यादा काम है, तो मैंने एमफिल में अपने जोश पे काम किया था, तो उस लिहाज से उनको पढ़ने से उनकी शायरी मुझ पर उनके नई जो परतें मेरे सामने आई कि एक शायर जो इनकलाबी है तो वो उसका इनकलाब के दौरान उसका तखातुब अहानत अमेज़ क्यों हो जाता है, या अहानत वो क्यों बरतने लग जाता है अपनी आवाम से। तो उस सिलसिले में मैंने ये सारा मकाला लिखा था। तो माहिर नफ्सियात तो कहते हैं कि दो वजूह की बिना पर जो है ना इंसान अपने या मिजाज की वजह से या तरबियत की वजह से वो अपने सारी उम्र के उसलूब को या अपने मिजाज लेकर चलता है, अखलाक। तो यादों की बारात में जोश ने ख़ुद लिखा है कि कुछ समझ नहीं आता कि मैं बचपन में था क्या, शोला था कि शबनम, हदीद था कि हरीर, नौके खार था कि बरगे गुल, खंजर था कि हलाल, चंगेज़ खां का अलम बरदार था कि रहमतल लिल आलमीन का परिस्तार। तो आगे अपने गैज़ो गज़ब के बारे में भी लिखते हैं कि मेरे गैज़ो गज़ब का ये आलम था कि साथ खेलने वाले बच्चों से अगर किसी बात पर बिगड़ जाता तो बैद मार मार कर उन बेचारों की खाल खींच लिया करता। ठीक है, तो ये उन्होंने अपने मिजाज के बारे में जो बात की है बचपन से ही। तो उनकी जब परवरिश हो रही थी और उस वक्त जो बैनुल अक़वामी सतह पर जो उनका मंजरनामा था, उसका मैंने पूरी दुनिया में जो मंजरनामा था उसकी भी मैंने एक यहाँ कोटेशन दी है कि मुफ़क्किरुल असर, शायर इनकलाब, मुजाहिद आज़ादी, हज़रत जोश मली आबादी, पहली जंग अज़ीम के बाद पूरा अशोब दौर में शेर व अदब के हफ़्त अक़लीम में कदम रंजा फरमाते हैं। खिलाफत तहरीक, बिल शफ़ीक इनकलाब, बाल शबीक इनकलाब, अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन की असास, जंग आज़ादी दुवम के अलावा आज़ादी की पहम जदोजहद का ज़माना आपका दौर है। तो उसके बाद जो इनकी सारा मैंने इनकी मिजाज और ये वो सारा उनका दिया है। तो गोपी चंद नारंग ने उनके बारे में लिखा है, उनके इसी इनकलाबी मिजाज के बारे में कि ऐन जंग के ज़माने में ग़ुलाम मुल्क एक शायर का ये रवैया और उसकी नज़में जाबिर हुक्मरानों के खिलाफ ऐलान बगावत की ऐसी मिसालें हैं जो हमारे यहाँ नायाब और कामयाब हैं। ये तर्ज सुखन ऐसा है जिसे शायर की इनकलाबी रूही जन्म दे सकती है। तो उसके बाद मैंने कुछ ऐसे शेरों का उनका तज्ज़िया किया है जिनमें उन्होंने आवाम को अहानत आमेज़ी के साथ जो है ना मुखातिब किया है, जिनमें ए हिंद के जलील ग़ुलामाने रूसया, शायर से तो मुलाओ खुदा के लिए निगाह। तो इस शेर में उन्होंने एक तो ग़ुलाम कहा और दूसरा रूसया भी कहा। आगे इसी बगावत में नज़्म में कहते हैं, ए उम्मते शिकस्ता दिलो, ए ग्रोह शल, कब से बुला रहा हूँ मैं तुझको सूए अमल, तुझको यकीन आएगा ए दायमी ग़ुलाम, मैं जाकर मकबरों में सुनाऊँ अगर कलाम। यानी कि अगर वो कहते हैं कि मैं मकबरों में भी जाकर बात करूँ तो वो मेरी बात का असर लेंगे और अमल करेंगे, तुम ऐसे हो कि अमल ही नहीं करते। आगे वो खुदा से शिकवा करते हैं इसी ग़ुलाम कौम के बारे में कि इन बुज़दिलों के हुस्न पे शैदा किया है क्यों, नामर्द कौम में मुझे पैदा किया है क्यों। तो उसके अलावा इन्होंने एक नज़्म लिखी है हिंदुस्तान के बारे में कि हिंदुस्तानी कौम या हिंदुस्तान खुद क्या है। उसमें भी उन्होंने अहानत का जो लहजा इस्तेमाल किया है उसको देखने के काबिल है कि नहंगों का समंदर हूँ, दरिंदों का बयाबा हूँ, अदू से क्या गरज, अपनों से ही दस्तो गरेबा हूँ, खुदा के फजल से बदबख्त हूँ, बुज़दिल हूँ, नादा हूँ, मेरी गर्दन में है तोके ग़ुलामी, पाबा जोला हूँ, दर आका पे सर है। ये ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में,
در آقا پہ سر ہے کفش برداری پر نازا ہوں، کفش برداری۔ تو آگے انہوں نے ایک مستقبل کے غلام ایک ایسی نظم لکھی ہے، یہ میں سب خلاصہ اپنا ایک چیز کا بتا رہا ہوں کہ جنہوں نے مستقبل کے غلام کے عنوان سے انہوں نے نظم لکھی ہے کہ اگر یہی حال ہمارا رہا تو ہماری نسلوں میں آگے بھی جو لوگ پیدا ہوں گے وہ بھی غلام ہوں گے اور غلام در غلام پیدا ہوتے جائیں گے۔ وہاں بھی ان کا جو اہانت آمیزی کا جو ایک اسلوب ہے وہ دیکھنے کے لائق ہے کہ لیکن وطن کی حالت پہم ڈرا رہی ہے، دل سے روح فرسا آواز آ رہی ہے، ایک دن ذلیل و وحشی ان کے بھی نام ہوں گے، اپنی ہی طرح ایک دن یہ بھی غلام ہوں گے۔ تو مقتل کانپور ان کی ایک نظم ہے، اس میں بھی انہوں نے اہانت آمیزی جو لکھی ہے، اے سیاہ رو بے حیا وحشی کمینے بدگمان، اے جبین عرض کے داغ اے دنی ہندوستان، تجھ پہ لعنت اے فرنگی کے غلام بے شعور، یہ فضائے صلح پرور یک تالے کانپور، تیری جانب اٹھ رہی ہے دیکھ دوزخ کی نگاہ، صبح و زنار میں جکڑے ہوئے دیوے سیاہ، اے درندے یہ تیرا جبڑا ہے کیوں سمٹا ہوا، کس کا یہ گودا تیرے تالو میں ہے چمٹا ہوا، سن کے کم ظرفوں کو دے سکتی نہیں دنیا خراج، یہ تیرا چھوٹا سا سر او ننگے ہستی اور تاج۔ گوپی چاند نارنگ کا میں نے آگے ایک اور حوالہ دیا ہے کہ وہ اسی جو اہانت آمیزی کا جو اسلوب ہے اس کے بارے میں لکھتے ہیں کہ عوام سے خطاب کرتے ہوئے اکثر جوش کا لہجہ اتنا تلخ ہو جاتا ہے کہ ان کی ہمدردی اور خلوص میں شبہ ہونے لگتا ہے، ایسے مقامات پر ان کا رویہ اپنے ہم وطنوں کے لیے اہانت آمیز ہو جاتا ہے، اصلاً وہ ایسا غیرت دلانے اور خواب غفلت سے بیدار کرنے کے لیے کرتے ہیں۔ میں نے یہاں پر ایک ایسا جو اس دور کے بہت بڑے مفکر ہیں مولانا وحید الدین خان، انہوں نے قرآن کے اسلوب پر جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سخت اسلوب بھی بعض جگہوں پر آیا ہے انسان کے لیے، ان کے لیے جو انہوں نے حیلہ اور حجت یا ایک دلیل پیش کی ہے، اس کا میں نے یہاں پر اسے کوٹ کیا ہے کہ وہ اسلوب میں کس وقت، اور وہ بھی دعوتی انقلابی اسلوب میں کس وقت جو ہے نا وہ شدت آ جاتی ہے۔ تو لکھتے ہیں کہ دعوتی تحریر میں تاکید کے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے شدت کے اسلوب کو اختیار کیا جاتا ہے، دعوتی تحریر میں ایسے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں جو بظاہر نہایت سخت معلوم ہوتے ہیں، مگر دعوتی کلام میں یہ سختی بر بنائے حکمت ہوتی ہے، ایسے کسی کلام میں شدت کو دیکھ کر اس کو قانونی شدت کے معنی میں لینا سرتاسر نادانی کی بات ہوگی۔ اسی حکمت کا یہ نتیجہ ہے کہ دعوتی کلام میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اس میں ایک ایسی بات کہی جاتی ہے جو قانونی اسلوب کے اعتبار سے نہایت سخت معلوم ہوتی ہے، لیکن دعوتی اسلوب کے اعتبار سے وہ صرف جھنجھوڑنے کے لیے ہوتی ہے، وہ صرف اسی لیے ہوتی ہے کہ آدمی کی فطرت کو جگایا جائے، اس کے اندر چھپے ہوئے احساسات کو متحرک کیا جائے۔ تو میرے پاس تو بہت زیادہ مواد ہے، لیکن میں نے کوٹیشن سے اپنا لب لباب پیش کر دیا ہے۔ تو اس میں کوئی شک نہیں کہ جوش نے انقلاب میں اور انقلابی ادب میں اپنا بہت بڑا حصہ چھوڑا ہے۔ تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ جناب عثمان غنی راز صاحب، جوش صاحب کی شخصیت اور ان کے انقلابی مزاج کے حوالے سے ایک مختلف پیرائے سے اظہار فرما رہے تھے۔